To get the updated videos, hit the subscribe button and hit the bell icon. हेलो जनाब। हेलो जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जनाब, क्या नाम है आपका? और क्या बताइए अपने बारे में, कुछ क्या हैं आप और किस फिरके से और किस मज़हब से ताल्लुक़ रखते हैं? वसीम नाम है मेरा और हम मुसलमान हैं, किसी भी फिरके से नहीं है। अच्छा। आप वो तो आप जानते जैसे होंगे, इंजीनियर मोहम्मद अली, जी उनका जी। वो है, और क्या कहते हैं, इस्लाम को बचपन ही से पढ़ते चले आ रहे हैं। आपकी एक बात ये चीज खराब लगी, क्या कहते हैं, आप अपनी एक मिनट, एक वीडियो डाले थे एक मिनट, आपका स्लीपिंग पहले विथ हम। मुझे कंफर्म कर लें। अगर आप मुझे कोई शहादा पढ़ दें या सूरह फातिहा पढ़ लें ताकि मुझे कंफर्म हो जाए आप अरे मुसलमान। हाँ भाई, मुसलमान है। ला पढ़ के इलाहा दिखाएं। इल्लल्लाह मुहम्मद रसूल अल्लाह। अच्छा जी, बताइए क्या कहना चाहेंगे, क्या आपका? आप कहे एक वीडियो आप बनाए स्लीपिंग विद अ मुस्लिम, उसमें जी आप जी। दिखा रहे हैं, क्या कहते हैं, कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या कहते हैं, तुम्हारे बगल में कोई लेटा हो, बुरा सपना देखो तो बगल में थूक दो 3 मरतबा। नहीं नहीं उसमें नहीं, आप मैंने हदीस ये कब और कहा नहीं, बगल में थूक दो? मैंने ये इसका कहा। स्क्रीन शॉट आप खींच के डाले हैं। जी जी, इसका आप मैंने स्क्रीनशॉट डाला है और उसमें लिखा हुआ है। आपने देखी नहीं वीडियो? उस पर स्क्रीनशॉट है। उसमें लिखा है विदाउट द सलाइवा, थूक के अच्छा, बिना थूकना। और वो चले भी उसके मैं आपको एक की साइंस तरफ की नहीं, मैं आपको एक बात बता देता हूँ। अकॉर्डिंग टू साइंस से ये बात बताता हूँ आपको। आप जब सांस ले रहे हैं ना, सांस ले रहे हैं और सिर्फ ऐसे भी कर रहे हैं, जैसे आप ब्रीद आउट कर रहे हैं अपने आप से, तो इसमें से भी एवेपोरेशन हो रही है और इसमें से भी मॉइस्ट निकल रहा है। तो अगर हाँ। आप एक ऐसे भी करेंगे ना, किसी को फूक भी फेंकेंगे, उसमें से भी थूक निकलेगा। आप समझ रहे हैं मेरी बात? तो आप ऐसे कर ही नहीं सकते कि हाँ आप किसी पे थूकें और नहीं, सलाइवा वो के बगैर इंसान थूकें। चाहे तभी थूक। जी। कौन बोल रहा है कि इतना बड़ा बड़ा एकदम ज्यादा ज्यादा एकदम उसको थूक दो, कि वो भी उल्टी तरफ थूकने का हुक्म है, तो क्या कहते हैं, इस तरफ हाथ पे या कंधे पे, वो भी कि दूसरों को तो ना नहीं, परेशान ऐसे हो। नहीं, मगर ऐसे तो नहीं कहा कि अगर कोई साइड में लेटा हुआ हो उसके ऊपर ना थूको। बस ये लिखा हुआ है कि उल्टे हाथ पे थूक दो 3 बार। आई मीन हवा फेंक दो या जो भी आप बोल दें इसको। यही लिखा हुआ है ना हाँ, उल्टे हाथ बस पे। ऐसे ये तो नहीं थूकना। लिखा हुआ अब उल्टे हाथ पे कोई है या नहीं है, ये तो नहीं बताया हुआ इस बारे में। और मिसाल के तौर पे आप सोते हैं, आपका कोई भाई सो रहा हो उल्टे हाथ पे, तो फिर आप क्या करेंगे? ईमानदारी से बताइए। तो मतलब बुरी ड्रीम हमको आई होगी, तो हम अपने तरफ, हम अपने उसमें थूकेंगे, हम अपने किसमें? भाई के काहे थूकेंगे। अगर हमको बुरा सपना आया होगा तो हम अपने उल्टे तरफ, इस तरफ थूकेंगे, हम अपने थूकेंगे, अपने भाई की नहीं, क्यों अगर थूकेंगे। आपका भाई उल्टी तरफ सो रहा हो आपके, समझे, उल्टी तरफ सो रहा है हाँ आपके, आप क्या करेंगे? हाँ आपको बुरा ख्वाब आया, ठीक है, समझे, आपके ख्वाब हाँ में शैतान आया, आपको बोला अरे भाई उठ जाओ सुबह हो गई, सही है। अब आप क्या हाँ। करेंगे? आप जैसी शैतान आपकी चलेगी आपके ख्वाब में से, अब आप उठे, आपने आपने उठते ही क्या किया? उधर ये नहीं लिखा हुआ कि पहले देखो उल्टे हाथ पे कुछ सो तो नहीं रहा। वहाँ पे लिखा हुआ है जैसी तुम्हें कुछ हो, फौरन उल्टे हाथ पर 3 दफा थूक थूको और फेंक। शैतान की पनाह मांगो। जी बिल्कुल, आपने हदीस शैतान से पढ़ी है। पनाह मांगते हैं। जी। तो मुझे बताइए, अगर आपका भाई उल्टे हाथ पर सो रहा हो आपके बिल्कुल बराबर में, आप क्या करेंगे? ईमानदारी से बताइएगा। हम अपने कंधे पे ऐसे 3 बार फूक मार लेंगे, मतलब 3 बार फूक मारने का, वो 3 बार ऐसे मार लेंगे फूक। यार, कंधे पे कहाँ लिखा हुआ है कंधे पे थूक फेंको या कंधे पे फूक मारो? वो हमको तो तो ना इतना बोले समझ ना में जो आया कि वहां नहीं है। कंधे पे थूकना है। उसमें तो ये भी नहीं लिखा कि लेफ्ट हैंड, मैं हैंड भी आपको नहीं आया, बता रहा हूँ। शोल्डर भी नहीं आया। नहीं लिखा, अब कोई अगर मैंने अपना आपको दिमाग दिखा दिया। लगाए क्या, यहाँ लेफ्ट मैंने साइड में पूरे कहीं पे भी कुछ भी कर रहे, ऐसे वसीम पेट पे ही वसीम फूक ले, कहीं पे वसीम वहां पे ये नहीं लिखा फूक कि ले, पेट पे माना तो थूकना वही है, जाएगा लेफ्ट कंधे साइड। पे थूकना है या हाथ पे थूकना है। वहां पे लिखा हुआ है कि उल्टे हाँ, हाथ ये पे। नहीं लिखा, आप बोल रहे
हाथ पे हाथ है ना, उल्टे हाथ पे लिखा हुआ है ना कि उल्टे हाथ पे थूक दो, यानी कि आपके लेफ्ट साइड पर। नहीं, हाँ लेफ्ट पे लिखा है, तो स्पीट ऑन योर लेफ्ट, तो अगर आपका भाई सो रहे हो या आपके स्पीट ऑन वालिद योर साहब लेफ्ट सो रहे विदाउट हो, सलाइवा। उल्टे हाथ पे आपके वालिद साहब सो रहे हो, और आपने फूंक निकालते निकालते कहीं एक कतरा निकल के उनके ऊपर गिर गया, फिर क्या होगा? अच्छा चलिए ये छोड़िए, पहले एक और चीज बता दीजिए कि आपकी वीडियोस देख के तो ये समझ ही नहीं आता कि आप हैं क्या, आप क्या क्रिश्चियन हैं? मेरी वीडियो से क्या आपको पता नहीं चलता मैं क्या हूँ? नहीं, आप आपको कोई सलाम भी करते हैं मुसलमानों की तरह, फिर खैर खैरियत भी पूछ लेते हैं। क्योंकि भाई मैं तो मुसलमानों से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करता हूँ, मैं तो आप लोगों को बचाना चाहता हूँ, मैं तो सही राह पे लाना और चाह रहा एक हूँ, और राह आप हक बात पे लाना करेंगे चाह कि क्या रहा हूँ। कहते हैं, गॉड वर्ड्स कांट बी चेंज। अल्लाह ताला कुरान में फरमाता है कि क्या कहते हैं, अल्लाह के कलिमात को कोई बदल नहीं सकता। हम्म। तो आप मुझे बता सकते हैं, चले मैं आपसे इसी टॉपिक पे बात करता हूँ क्योंकि आपने बात छिड़ी है। मैं चाहता हूँ कि आपने मुझे मैसेज अभी किया कि आपके पास इस्लाम की बहुत ज़्यादा नॉलेज है, बचपन से आप पढ़ते आ रहे हैं, ठीक है, आप इस्लाम के एक्सपर्ट हैं, ठीक है। मैं तो आपसे सीख रहा हूँ, अभी मुझे मुझे ज़्यादा पता नहीं, मैं तो अभी अभी जो है ना इस्लाम के बारे में जानना शुरू हुआ हूँ, समझ लें। मुझे आप ये बताइए कि हमसे आपने ज्यादा ये जान बोला। जी, क्या कह रहे हैं आप? आप हमसे ज्यादा जानते होंगे, अरे मुझे आप हमसे ज्यादा चल जानते होंगे। नहीं नहीं नहीं, अभी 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 मैं आपसे सिर्फ बातचीत कर रहा हूँ ना दोस्त। मेरी कोई बात बुरी लगी हो तो सबसे पहले तो मैं आपसे इसीलिए आप माजरत मुझे करता हूँ। जी, बिल्कुल मैं बहुत आसान सवाल पूछ रहा हूँ। आपने कहा था कि अल्लाह का कलाम कोई तब्दील नहीं हो सकता, ठीक है, वहाँ पे तो ये लिखा हुआ है कि अल्लाह का कलाम तब्दील नहीं हो सकता। मैं आपसे पूछ रहा हाँ, हूँ, आप मुझे अपने किसी भी इस्लाम की कोई ज़ईफ हदीस ही दिखा दें जहाँ पे लिखा हुआ है कि अल्लाह का कलाम जो कि अंजील और तौरात था तब्दील हो गया है। आसान सा सिर्फ मैंने सवाल आपसे पूछा है। कोई ऐसी मुझे रिवायत, कोई ऐसी हदीस हदीस दिखा में दें, क्यों देगा, कोई कुरान में से हदीस दिखा में दें। क्यों? ये बताइए, जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में जो बाइबल जो थी, उस समय भी उतनी अल्टर नहीं हो गई थी, उतनी उसमें लोग अपना नहीं जोड़ दिए थे, जाके अपने ही हाथ से नहीं लिख दिया करते थे। वो बाद में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने के बाद, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में भी थोड़ा बहुत अल्टर कर दिया गया था उसमें, फेर बदल या अपने हाथ से लिख देना अपनी हम्म। बातें, अल्लाह का कलाम बदल देना। अल्लाह का कलाम नहीं बदल सकता, इसका मतलब ये नहीं है कि जो अल्लाह पाक जो वो किए वो जो उनका वर्ड है एकदम वर्ड जस्ट बाय जस्ट रहे, ये तो सिर्फ अल्लाह पाक कुरान के लिए ये हुआ है कि क्या कहते हैं कि इसका कुरान नहीं चेंज हो सकता, क्योंकि सूरतुल हिज्र की एक आयत है कि अल्लाह पाक फरमाता है, इन्ना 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 अंज़लनाहु लिज़्ज़िक्र व इन्ना लहु लाफ़िज़ून, बेशक हमने इसी कुरान को नाजिल किया और हम ही इसके मतलब इस जिक्र को नाजिल किया कुरान को, बेशक हम ही इसके मुहाफिज हैं। पहले भी अल्लाह पाक ने कुरान ये अल्लाह की किताबें, इल्हामी किताबें उतारी, जैसे आप बता रहे हैं तौरात, जबूर, इंजील, ये सब हम्म। आप बता रहे हैं। हम्म। तो ये सब जो किताबें हैं, तौरात, जबूर, इंजील, क्या बता रहे थे, तौरात, जबूर, इंजील, तो ये अल्लाह पाक ये जो इसकी हिफाजत की जिम्मेदारी थी, अल्लाह पाक इसको उस समय के जो उलमा थे उनके और जो लोग थे उनको अल्लाह पाक ये दिए थे, लेकिन वो लोग अपना ही वो करने लगे। और फिर कुरान में ये दिया भी है कि क्या कहते हैं कि लोगों ने वो चेंज कर दिया उसको, कहाँ कुरान में लिखा हुआ दिया है कि ये? क्या कहाँ लिखा वो हुआ है? मैं चेंज कर देते थे, क्रिश्चियन और ज्यूज उसको चेंज कहाँ कर लिखा देते हुआ है? थे मुझे और फिर एक भी जाके आयत उसी दिखा दे मेरे को दोस्त। प्राइस के उसके बदले मुझे में बेच दिया मैं करते। आपको मुझे मैं आपसे हम वही तो देखें पूछ रहा हूँ। सूरतुल बकरा में जब वो ज्यूज और क्रिश्चियन का वो कॉन्टेक्स्ट आयत चला, तब नंबर से क्या है? आयत तब नंबर क्या है आखिर मुझे तक बताइए, मैं अभी देख रहा हूँ ना, आपके सामने पढ़ रहा हूँ, मैं आपसे पूछ रहा हूँ आयत नंबर क्या है सूरतुल बकरा की। सूरतुल बकरा मेरे सामने, बताइए आयत नंबर। आयत नंबर अभी इतना तो नहीं याद है, मैं बता लेकिन देता हूँ अभी आपको, हम भी आयत नंबर आपको नहीं याद है। आयत नंबर है सेवेंटी जब नाइन इसी की कॉन्टेक्स्ट जब बात वो कर रहे हैं ना? जिस कॉन्टेक्स्ट में चलता है आप उसी के साथ चलते जाइए, उसमें दिखाएगा। जी जी, वसी मैं समझ गया। आप ये कह रहे हैं ना सूरतुल बकरा, आपको आयत नहीं याद है, मैं आपको याद करा देता हूँ। आयत नंबर है 79, इसी की बात कर रहे हैं आप? हाँ एक बार पढ़ दीजिए, हम फिर हम बता दें। चलें, आप पढ़ लीजिए, आप पढ़ लीजिए, आपके पास है कुरान? हाँ हाँ है, बताए। चलें पढ़िए। कौन सी आयत है? आयत नंबर 79 है जिसकी आप बात कर रहे हैं। 79। जी जी।
رک جائیے بتا رہے ہیں. سورۃ البقرہ نمبر 79. ان لوگوں کے لیے ویل ہے جو اپنی ہاتھوں کی لکھی ہوئی کتاب کو اللہ تعالیٰ کی طرح کی کہتے ہیں اور اس طرح دنیا کماتے ہیں. ان کی ہاتھوں کی لکھائی کو اور ان کی کمائی کو ویل اور افسوس ہو. ہاں تو یہ جیوز اور کرسچنی کے اس میں کانٹیکس میں یہاں اللہ کہاں پاک لکھا ہوا ہے جوز اور کرسچنس کی بات ہو رہی ہے، اور یہاں کہاں لکھا ہوا ہے کہ یہ توریت اور انجیل کی بات ہو رہی ہے؟ مجھے لفظ دکھا دیں توریت یا انجیل، ایسی کوئی بات اس کے اندر آپ مجھے دکھا ہی نہیں سکتے. میں چیلنج کرتا ہوں آپ کو. اب آپ یہ کانٹیکسٹ دیکھیے نا جہاں سے یہ چلیں 67 سے میں آپ کو موسیٰ ایک علیہ بات السلام. بتاتا ہوں، میرے دوست، میں آپ کو تھوڑا ہاں سا یہاں سکھا دیتا ہوں. آپ کہہ رہے ہیں آپ نے اسلام بچپن سے پڑھا ہے، ایسا نہیں ہے. آپ جس عمر سے میں پڑھتا آ رہا ہوں اس عمر سے آپ نے نہیں پڑھا ہوگا اسلام. میں آپ کو بتا دیتا ہوں. آپ نے کبھی میں آپ سے چھوٹا سا سوال پوچھتا ہوں، آپ مجھے بتا سکتے ہیں کہ پیغمبر اسلام کا جو آپ جس نے رسول مانتے ہیں، ان کی وہ کس طرح دکھتے تھے؟ ان کی رنگت کیا تھی؟ وہ مطلب کہ حدیث میں آتا ہے کہ تھوڑے مطلب قد ان کا برابر نہ اوپر تھا نہ زیادہ نیچے تھا اور گورے تھے، مطلب گورے نور تھے؟ جھلکتا تھا نہیں نور جھلکتا تھا. اس طرح کی حدیث نہیں، مگر پڑھے آپ ہیں. نے یہ بولا ابھی ایک سیکنڈ پہلے کہ وہ گورے تھے، ایسے سفید تھے. یہ نہیں بات میں گورے نے کی بات اکثر. نہیں، گورا کا تو ہم نے پڑھے. ایک صحابی تھے کہ جو ایک چاندنی رات کو نکلے تھے اور ایک چاندنی رات کو جو چاند تھا اس کو دیکھیں اور پھر اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھیں اور پھر اس کے بعد پھر اس چاند کو دیکھیں، پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھیں، پھر چاند کو دیکھیں، پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھیں واہ! اور پھر اس کے بعد وہ یہ مطلب نتیجہ یہ ایک نکالیں کہ ایسے، یہ جیسے کسی فلم میں ہوتا ہے کہ جیسے کبھی کسی نے چاند کو دیکھا، پھر اس کے بعد کسی اور کو دیکھا، پھر چاند کو دیکھا، پھر عورت کو دیکھا، جیسے کوئی شوٹنگ چل رہی ہے، ایسا ہو رہا ہے. یار یہ آپ جی عجیب و غریب بات کر رہے ہیں. جیسے چاند کو دیکھا، پھر پیغمبر اسلام کو دیکھا، پھر چاند کو دیکھا، پھر پیغمبر اسلام کو دیکھا. اب وہ بھی پریشان ہو گئے کہ چاند سے پیارا کون ہے، پیغمبر اسلام سے زیادہ پیارا کون ہے. یہی بات ہے نا؟ ہاں. اچھا تو یہ مطلب بہت گورے ہوں گے، اب آپ کا خیال ہے کہ بہت سفید ہوں گے، تبھی سے وہ بیچارہ خود چاند کو دیکھ کے پریشان ہو گیا کہ اس چاند کون سوال ہے سے اور آپ انسان جاننا کون ہے. کیا چاہتے ہیں یہ بتا دیجیے بس ہم کو. میں پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ وہ پریشان ہو گیا ہوگا اس میں چاند کون ہے اور انسان کون ہے، ایسے ہی ہو رہا ہوگا کچھ. ہاں. اچھا چلیں، میں آپ کی اس حدیث کو اور آپ کی جو آپ کے عقل میں جو بدھی میں جو بات ہے، میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ یہ بات درست نہیں ہے، یہ غلط ہے. میں آپ کو بتاتا ہوں، ایک چیز ہوتی ہے قرآن کے اندر. جب آپ مثال کے طور پہ میں آپ کے آگے آپ کے لا کر ایک سموسہ رکھ دوں، میں بولوں وسیم یہ سموسہ کھا لو، ٹھیک ہے؟ آپ اس سموسے کو کھا لیں گے فوراً، یا آپ ایسے دیکھا آپ پڑا ہوا ہوگا سموسہ وہاں پہ، آپ کھا لیں گے سموسے کو، یا تحقیق کریں گے کہ یہ سموسہ کس نے یہاں رکھا ہے، میرے پہ اتنا مہربان کون ہو گیا، کس نے یہ سموسہ رکھا ہے، اس میں مرچیں کتنی ہیں، اس کے اندر کھانا آپ بھی ہے یا زہر ہے؟ تحقیق تو کریں گے نا؟ تحقیق کریں. ٹھیک ہے. تو اسی وجہ سے جب کوئی آیت آتی ہے نا قرآن کی، ایک ایک قرآن کی آیت آنے کے بعد ایک چیز ہوتی ہے جس کو بولتے ہیں اسباب النزول. نزول لفظ نکلا نازل سے، اسباب نکلا وجہ. تو وجہ کیا تھی اس کی نازل ہاں. ہونے کی؟ اسباب النزول کا آپ نے سنا ہے کبھی؟ ہے میرے دوست، آپ نے کبھی سنا ہے اسباب النزول کیا ہوتا ہے؟ نہیں. ٹھیک ہے، اب دیکھیں نا، آپ کی اسلام کی نالج بالکل بھی نہیں ہے. میں اسلام کی جب کوئی آیت ہوتی ہے نا اس کی اسباب النزول بھی پڑھتا ہوں کہ یہ آیت آئی کیوں ہے، اس آیت کے آنے کی وجہ کیا ہے. پوری دنیا اس آیت کو سمجھتی ہے، پورا مسلمان امہ سمجھتا ہے کہ یہ قرآن کے اندر جو آیت ہے یہ توریت کے لیے لکھا ہوا ہے اور انجیل کے لیے لکھا ہوا ہے، مگر اسباب النزول میں کچھ اور لکھا ہوا ہے. میں آپ کو اسباب النزول بھیجتا ہوں، ٹھیک ہے؟ ثانی نزول بات کر رہے ہیں. نہیں، اسباب النزول میں آپ کو بتا دیتا ہوں. آپ صرف اسباب النزول گوگل پہ لکھیں گے نا کہ کیا ہوتا ہے، یہ صرف ٹرمنالوجی لکھیں گے تو اس میں آپ کو بتائے گا. اس کی ڈیفینیشن یہ ہے کہ اسلام کی کوئی بھی آیت آئی کیوں ہے، اس کے آنے کی وجہ کیا تھی. اور یہ اسباب النزول وہ لوگ لکھتے ہیں جو کہ اس زمانے میں تھے
جو کہ پیغمبر اسلام کے ساتھ ہوتے تھے، انہوں نے جب کوئی آیت لکھی تھی کہ بھئی جبرائیل نے مجھے یہ بتا کے چلے گیا، بھئی جبرائیل نے فلاں فلاں آیت بتا دی، تو انہوں نے وہاں اسباب النزول میں لکھا ہے کہ یہ آیت کیوں آئی ہے. یہ آیت آپ اسباب النزول میں آپ کو ایک لنک بھیج دیتا ہوں، صحیح ہے، اوریجنل گورنمنٹ کی ویب سائٹ سے، التفسیر.com سے میں آپ کو بھیج رہا ہوں. اسباب النزول میں جائیے اس آیت کی، اس میں لکھا ہوا ہے کہ یہ بات ہو رہی ہے پیغمبر اسلام کی قد کی، رنگت کی، اور وہ کس طرح دکھتے تھے. کچھ لوگ بولتے تھے، اب میں آپ کو بتا دیتا ہوں، آپ سمجھ رہے ہیں نا، گورے تھے، وہ گورے نہیں تھے، ان کا گندمی رنگ تھا. ان کا آپ کا گندمی رنگ کیا ہے، گورے رنگ ہے آپ کا جان، ایسے ہی پوچھ رہا ہوں آپ سے انفارمیشن کے لیے. میرا جی جی، میرا سانولا رنگ ہے. سانورا رنگ ہے. اگر بھائی شکر ہے کالے نہیں ہیں آپ، ورنہ جو ہے نا جنت میں جانے کے لیے پرابلم ہو جاتی ہے آپ کو، کیونکہ کالوں سے اللہ کو بہت جو ہے نا نفرت ہے. پتہ نہیں کیوں، مجھے سمجھ نہیں آتی ہے. آپ اس کا بھی جواب ڈھونڈ کے بتائیے گا مجھے. خیر، میں آگے بات کرتا ہوں. اینی ویز، جب اسباب النزول آپ اس کی پڑھیں گے، اس میں لکھا ہوا ہے کہ جو لوگ تھے وہاں پر وہ غلط بتاتے تھے کہ پیغمبر اسلام اس طرح دکھتے ہیں. حالانکہ وہ بولتے تھے کہ وہ بہت گورے ہیں اور بہت، وہ ان کا لمبا قد ہے اور وہ ایسے دکھتے ہیں، فلاں دکھتے ہیں، ویسے دکھتے ہیں، مگر اصل میں وہ گندمی رنگ کے تھے اور ان کا درمیانہ قد تھا. اس کی میں آپ کو ٹرو اسلامک ٹرانسلیشن بھیج رہا ہوں، ٹھیک ہے؟ آپ مجھے اس کو دیکھ کر بتائیے گا. اور یہ بات آپ کو نہیں پتا تھی، آپ کہہ رہے ہیں بچپن سے آپ کو جانتا ہوں، تو میں نے آپ کو تھوڑی سی بات سمجھا دی. میں سمجھتا ہوں کہ آپ اس پہ تحقیق کیجیے گا، ٹھیک ہے؟ میں آپ کو بتا رہا ہوں. آپ لکھیں گوگل پہ اسباب النزول. جب تک آپ یہ ڈھونڈ رہے ہیں، میں آپ جب تک میں یہ آپ کو حدیث جب تک میں آپ کو اسباب النزول بھیج رہا ہوں اس آیت کی، آپ اس کے بارے میں تھوڑا تحقیق کر لیجئے کہ اسباب النزول ہوتا کیا ہے. آپ کا بہت شور آ رہا ہے پیچھے سے. تو ابھی آپ کہیں جا رہے ہیں کیا؟ جی، ادھر میرے ادھر. آپ کی آواز بہت کم آ رہی ہے. ہلو، ہلو وسیم صاحب، ہلو. پھر سے ٹرائی کرتے ہیں. وسیم صاحب، To get the updated videos, hit the subscribe button and hit the bell icon.